अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपकी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन वर्क परमिट के बारे में कुछ अहम मालूमात हैं, क्या टाइमलाइन चल रहा है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन के लिए एक बड़ा एजाज, जाने किस तरह से आप इसका फायदा उठा सकते हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से एक नई सहूलत की अनाउंसमेंट की गई है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि 2130 यूरो तनख्वाह बगैर तजर्बा कौन सी नौकरियां हैं, किसने अनाउंस की हैं, कहां आप अप्लाई कर सकते हैं, कौन सा अदारा है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आज लिंक कौन कौन से आपको मिलेंगे नीचे, जो खुद भी आप क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जो आखिर 3 न्यूज हैं जिसमें स्पेन के लिए बड़ा एजाज, उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से नई सहूलत और 2130 यूरो की जो नई जॉब्स हैं, इसका लिंक, ये तीनों लिंक्स आपको बिलतरतीब मिल जाएंगे। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले स्पेन वर्क परमिट्स की। उससे पहले आपको ये कहना चाहूंगा कि वो दोस्त जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, या वो दोस्त जिन्होंने जो नए आए हैं और वो इस चैनल पे जो है वो डेली बेसिस पे न्यूज देखते हैं, लेकिन उन्होंने वीडियो को या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की आने वाली अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। इसका सबसे बड़ा मकसद यही है कि आप जो है वो बर वक्त तमाम मालूमात हासिल कर सकें और उस पर एक्शन ले सकें। काफी नई अपडेट्स अब आने वाले वक्त में आएंगी, क्योंकि नए कवानीन इम्प्लीमेंट हो रहे हैं और नई नई हुकूमती इदारों की तरफ से अपडेट्स आ रही हैं। तो दोस्तों वर्क परमिट की बात करते हैं। वर्क परमिट्स के बारे में बहुत ज्यादा कमेंट्स आते हैं। यहाँ पे 2 तरह के वर्क परमिट्स में बात करूंगा। एक तो वो जो आप रिलेटिव्स पे को बुलवाने के लिए वर्क परमिट इशू करवाते हैं, और एक वो जो जनरली नॉर्मल वर्क परमिट्स होते हैं। अगर दोस्तों जनरली नॉर्मल वर्क परमिट्स की बात करें तो उनकी सक्सेस रेशियो बहुत ही कम है, ना होने के बराबर है। लेकिन ये याद रखेंगे जो स्किल्ड बेस्ड वर्क परमिट्स हैं उनकी रेशियो काफी अच्छी है। स्किल्ड बेस्ड मतलब कि यहाँ पे फॉर एग्जांपल एक आईटी की कंपनी है और वो वर्क परमिट इशू कर रही है आईटी के पर्सन के लिए, और उस आईटी के बंदे का एक्सपीरियंस है, पहले वो अपना एक्सपीरियंस लेटर लगाता है, अपनी तालीमी असनाद उसी जॉब से रिलेटेड लगाता है, तो उसके चांसेस जो है वो डबल हो जाते हैं। एक बंदा जो है वो अपने आप को कुक बना के या इस तरह का मिस्त्री बना के कंस्ट्रक्शन का वो लेके आना चाहता है, लेकिन उसके बाद उसका ना तो कोई तजर्बा है ना कोई प्रूफ है, तो उसके चांसेस इंतहाई कम हो जाते हैं। तो इन चीजों का आपने लाजमी तौर पे ख्याल रखना है। मैंने शायद आप लोगों के साथ एक वाकया भी शेयर किया था कि एम्बेसी ने ये पूछा कि आप जो है वो रेस्टोरेंट में एज ए शेफ जा रहे हैं, ये बताएं कि आपका तजर्बा क्या है, आपका आपने पहले कितना अरसा जो है वो रेस्टोरेंट में काम किया है, उसका कोई प्रूफ लेके आए, कोई एक्सपीरियंस लेटर लेके आए। लेकिन उस बंदे के पास कोई भी ऐसा प्रूफ नहीं था, तो जिसकी वजह से उसका फिर बाद में वीजा नहीं लगा, उसको रिजेक्ट कर दिया गया। तो इस तरह किसी के साथ भी वाकया पेश आ सकता है। लेकिन यहाँ पे जो रिलेटिव बेस वर्क परमिट इशू करते हैं आप, जैसे कि कोई फैमिली के बच्चे हैं जिनकी एज जो है वो ओवर लिमिट हो चुकी है, अब वो वर्क परमिट पे अपने बच्चों को बुलवाना चाहते हैं अपने पास, बाकी फैमिली के मेंबर यहाँ पे पहुंचे, उसमें ह्यूमन राइट्स भी इन्वॉल्व हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनको ये बेनिफिट मिलता है। और यहाँ पे अगर उस वालदैन के पास नेशनलिटी है, किसी एक के पास या दोनों के पास, तो मजीद चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि अब यहाँ की नेशनलिटी होल्डर हो जाते हैं, जिसकी वजह से इनकी रेशियो जो है वो काफी ज्यादा अच्छी है। लेकिन इतना ज्यादा आपने ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना कि आपने डॉक्यूमेंट को सही तौर पे तैयार नहीं करना। डॉक्यूमेंट को बिल्कुल केयरफुली आपने तैयार करना है और बहुत ज्यादा एहतियात के साथ तैयार करना है। खासतौर पे जिस कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट आप लगा रहे हैं उस कंपनी की बहुत ज्यादा जांच पड़ताल करनी है, उस पर डिपेंड करता है कि आपका वीजा लगे। कभी होता था कि अगर वालदैन अपने ओवर एज बेटों को या बेटियों को बुलवाते थे तो इतना ज्यादा मसला नहीं था, लेकिन अब आपको पता है कि डीएनए टेस्ट भी शुरू हो चुका है। हमारे कुछ लोगों ने कुछ ऐसे काम किए हैं जिसका खमियाजा अब तमाम को भुगतना पड़ रहा है, तो इस वजह से अब डीएनए टेस्ट की वजह से भी जरा टाइम ज्यादा लग रहा है। इसके साथ साथ वो ज्यादा बरीक बीनी के साथ अब केस को स्टडी करते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा फेक केस जो है वो पकड़े गए हैं, बहुत बड़े बड़े फ्रॉड पकड़े गए हैं, और वो इस वजह से अब बहुत ज्यादा केयरफुली आपके केसेस को चेक कर रहे हैं। अब यहाँ पे मैं बात करूंगा कि टाइम लाइन क्या चल रहा है।
اگر تو آپ کا کیس بالکل A to Z جو ہے وہ بہت پرفیکٹ اور ٹھیک ہے، یہ میں ریلیٹو بیس پہ بات کروں گا، تو اس وقت جو ٹائم لائن چل رہا ہے وہ تقریباً 13 سے 14 مہینے تک جو ہے میکسیمم ویزے جو ہیں وہ لگ رہے ہیں۔ جو نارمل کیسز ہیں اس میں 8 مہینے 9 مہینوں میں بھی ویزے لگے ہیں۔ ایک تو یہ آپ کی لک پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، دوسرا آپ کے ویزوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور سب سے بڑی جو بات ہے آپ کے ڈاکومنٹ پہ اور آپ کے اس امپلائر پہ جو آپ کو بلوا رہا ہے اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس وجہ سے اس کو بیک بون کے طور پہ لیں، جو کانٹریکٹ ہے وہ بہت اچھا لیں، کمپنی کلین ہو، اس کا ٹیکس کا کوئی فراڈ نہ ہو، کوئی اس پہ پہلے کیس نہ ایسا ہو کہ امپریسا ایسا نہ ہو جس پہ پہلے کبھی وہ بلیک لسٹ ہوا ہو، تو اس طرح کی کوئی بھی مسئلے مسائل نہیں ہوتے، تو بہت سموتھلی ریلیٹو بیس جو ہے وہ ورک پرمٹ نکل آتے ہیں۔ ٹائم تھوڑا سا زیادہ لگ رہا ہے، اس کی کئی وجوہات ہیں جو میں پہلے کئی ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ جہاں تک بات ہے جرنی ورک پرمٹ کی، تو ان کا ٹائم پیریڈ جو ہے وہ 2 سال بھی اس وقت لگ رہا ہے۔ اصل میں وہ بھی بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے امپلائر پہ، آپ کے ورک پرمٹ پہ۔ اگر نئی کمپنی ہوتی ہے تو وہ چیک کرتے رہتے ہیں سال کہ اس پہ جو ورکر ہے وہ اس کا ٹیکس صحیح جا رہا ہے، کیا یہ کمپنی صرف اور صرف ورک پرمٹ پاس کروانے کے لیے تو نہیں بنائی گئی۔ اس طرح کے معاملات جو ہے وہ کافی زیادہ اب واچ کیے جا رہے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین کے لیے ایک بڑا اعزاز اسپین میں نے کئی مرتبہ اس پہ بات کی ہے، کئی مرتبہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ اسپین میں ایک بڑی اپرچونٹی ہے جو کہ بہت زیادہ ملک جو ہے وہ اویل کر رہے ہیں۔ ہمارے خطے کے لوگ اتنے زیادہ اس اپرچونٹی سے واقف نہیں ہیں، یا واقف ہیں بھی تو اویل نہیں کر رہے۔ وہ ہے ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آپ کا اسپین میں آنا۔ جیسا کہ آپ دوسری کنٹریز میں ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ جاتے ہیں، آپ اگر اسپین میں بھی ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آتے ہیں تو آپ کے لیے بڑی اپرچونٹیز ہے۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ اسپینش لینگویج میں آئیں، اسپینش لینگویج میں پہلے آپ کو اسپین کی لینگویج میں ایڈمیشن لینا ہوگا، وہ 1.5 سال کا کورس ہے، وہ کرنے کے بعد آپ پھر اپنی مین اسٹریم میں جائیں گے۔ تو بہتر ہے آپ ان یونیورسٹیز میں جہاں پہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ کے لیے انگلش کیمپس ہے، جیسے کہ ابھی بارسلونا یونیورسٹی کی جو ہے وہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے تازہ ترین کہ اس کو دنیا کی بیسٹ یونیورسٹیز میں ایک اعلیٰ رینکنگ دی گئی ہے۔ جو دنیا کی ٹاپ 200 ہے اس میں کافی اسپین کی یونیورسٹیز آئی ہیں، اور جو ٹاپ 100 یونیورسٹی ہے اس میں بارسلونا یونیورسٹی کا نام آیا ہے۔ اس وجہ سے یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے۔ اگر آپ اویل کرنا چاہتے ہیں تو لازمی طور پہ ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آپ بارسلونا یونیورسٹی میں آ سکتے ہیں، خیرونا یونیورسٹی میں آ سکتے ہیں، میڈرڈ یونیورسٹی میں آ سکتے ہیں، مالاگا یونیورسٹی کافی فیمس ہے وہاں پہ آ سکتے ہیں، الیکانتے یونیورسٹی ہے وہاں پہ آ سکتے ہیں۔ آن لائن تمام یونیورسٹیز کی ویب سائٹ موجود ہے، میں نے اس پہ اسپیشل ایک ویڈیو بھی بنائی تھی جس پہ میں نے تمام یونیورسٹیز کے لنک بھی شیئر کیے تھے، اور یہاں کی ایجوکیشن منسٹری کے لنک بھی شیئر کیے تھے، وہ بھی آپ چینل پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے ایک نئی سہولت کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ اصل میں یہ جو سہولت ہے یہ تقریباً 120 کنٹریز کے لیے اناؤنس کی گئی ہے۔ پاک آئی ڈی کے نام سے جو ایپ ہے وہ نادرا کے انڈر حکومت نے لانچ کر دی ہے۔ اس ایپ کے ذریعے آپ آن ارائیول جو ہے آپ پاکستان کا ویزا لے سکیں گے۔ 120 کنٹری کے لیے یہ آن ارائیول ویزا کی سہولت آن لائن ہی رکھ دی ہے، جس میں اسپین بھی شامل ہے۔ اگر آپ یہاں سے ویزا نہیں بھی لے کے جاتے تو آپ اس ایپ کے ذریعے آن ارائیول ایئرپورٹ پہ بھی ویزا لے سکتے ہیں۔ یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے جو کہ اسپین کے جو نیشنلٹی ہولڈر ہیں ان کے لیے بھی بہت اچھی ہے، اور جو باقی دنیا میں یونیک نیشنلٹی رکھتے ہیں یا دوسری دنیا کے لوگ جو وہاں پہ وزٹ کے لیے جاتے ہیں، تو 120 کنٹری میں جو کنٹریز آتی ہیں ان کے لوگ اب اس ایپ کے ذریعے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ 2130 یورو کی تنخواہ بغیر تجربہ۔ آپ نے پری مارک کا نام سنا ہوگا، جو کہ ایک برانڈ ہے جو نارملی کپڑے وغیرہ جو نارملی یوز کی چیزیں ہیں جس میں کلوتھ ہے، یہ چیزیں جو ہے وہ سیل کرتے ہیں۔ اس کا بڑے بڑے سٹور ہیں مختلف بڑے شہروں میں، تو انہوں نے اناؤنس کی ہے جابز 2130 یورو آپ کو ملیں گے جاب کے، اور نیچے مزید ڈیٹیل آپ اگر لینا چاہتے ہیں تو لنک نمبر 3 میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کر دیتا ہوں، وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ تمام ڈیٹیل آپ کو مل جائے گی۔ اس میں آپ کے تجربے کی ضرورت نہیں ہے،
وہاں پہ آپ کا کنتراتو بھی کچھ دیر کے بعد انڈیفینیدو کر دیا جائے گا آپ کی کام کو دیکھتے ہوئے، اور یہ ایک بہت اچھا انٹرنیشنل برانڈ ہے. اگر اس میں آپ جگہ بنا لیتے ہیں تو آنے والے وقت میں آپ کے لیے بڑی اپرچونٹیز انتظار کریں گی اور آپ کو بڑی اپرچونٹیز ملیں گی. تو دوستو یہ تھی آج کی آپ کی اہم انفارمیشن اور نیوز. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.